बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। शेर अब्दुल मरवत साहब ने कहा है कि इमरान खान जो है वो आरिफ अलवी से बड़े मायूस हैं, और दूसरी तरफ जो है जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने इमरान खान साहब की दरख्वास्त ज़मानत जो साइफर केस में थी और अखराज मुकदमा की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी हैं। नाज़रीन इसके अलावा जो है इमरान खान की बहन अलीमा खान साहिबा ने आज कोर्ट के बाद बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू की, और ख़ास तौर पर हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के बारे में उन्होंने बड़ी अहम बात की, वो भी आपके सामने रखते हैं। और मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो मुलाकात हुई है असद कैसर अली मोहम्मद खान की और उनकी सास की वफ़ात की ताज़ियत के सिलसिले में, उसको कुछ लोग कैसा देख रहे हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन सबसे पहले अलीमा खान साहिबा ने जो कुछ कहा है ना वो बहुत ही अहम है, वो आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि जब मेरी इमरान खान से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि ये लंदन का प्लान नहीं है जो मेरे साथ हो रहा है, बाकायदा लंदन में एक एग्रीमेंट किया गया, एक मुआहदा किया गया और उस पर ये दस्तखत किए गए, और दस्तखत करने के बाद ये फैसला हुआ कि इमरान खान साहब को इलेक्शन से हर सूरत में बाहर रखना है, और इलेक्शन के दौरान इमरान खान को जेल से बाहर नहीं आने देना, और यहाँ तक कि इलेक्शन के बाद भी जो है वो भी इमरान खान साहब को बाहर आने ना दिया जाए और इमरान खान को लंबे अरसे तक जेल में रखा जाए। उन्होंने मजीद कहा कि हमें अदालतों से इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा है कि हम इमरान खान के साथ अंदर जाके जेल के अंदर बैठ जाएं। और उन्होंने कहा कि इस वक्त हमें सबसे ज़्यादा जो फिक्र है वो अपने भाई की है, और पार्टी क़यादत के हवाले से भी उनसे सवाल पूछा गया तो वो कहते हैं कि चेयरमैन इमरान खान है, वो जो भी फैसला करेंगे हम उसी पर अमल करेंगे, और पीटीआई इमरान खान है, इमरान खान पीटीआई है। उसके अलावा उनसे हफीज़ुल्लाह नियाज़ी के बारे में एक सवाल हुआ तो उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त इसका जवाब दिया। उन्होंने कहा कि हफीज़ुल्लाह नियाज़ी का कोई भी जो नुक्ता है, कुछ वो कहते हैं, कुछ वो बयान देते हैं, कोई भी उनका नुक्ता नज़र है वो हमारा नुक्ता नज़र नहीं है, उसको हमारा नुक्ता नज़र ना कहा जाए। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो है मुस्लिम नून के बड़े करीब हैं और वो मुस्लिम नून को ही रिप्रेजेंट करते हैं, लिहाजा हमारा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ना ही किसी किस्म का जो बयान है वो हमारे लिए उनका कोई अहमियत का हामिल है। दूसरी तरफ नाज़रीन अब आते हैं उस फैसले की तरफ जो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने 16 अक्टूबर को रिजर्व किया था। यानी आपने देखा कि नवाज शरीफ साहब का फैसला 36 मिनट बाद ही सुना दिया गया था, और आमिर फ़ारूक साहब ने जो है एक किस्म के इमरान खान पहले भी उनके ऊपर अदम एतमाद कर चुके हैं और वो कह चुके हैं कि आमिर फ़ारूक साहब मेरे जो है वो किसी भी केस के अंदर ना बैठे, लेकिन आमिर फ़ारूक साहब जो हैं वो हर सूरत में इमरान खान के केस के अंदर बैठते हैं। और पहली बात है फैसला जब सुनते हैं बड़ी लंबी समातें करते हैं, इसके ऊपर भी उन्होंने बहुत लंबी समात की ज़मानत के ऊपर भी, और जमात उसके बाद जो है फैसला महफूज कर लेते हैं, बस फैसला महफूज ही रहता है। और आप देखें कि अब ये जो फैसला है तकरीबन आमिर फ़ारूक साहब ने 10 दिन इसको रिजर्व 11 दिन रखा, और 11 दिन के बाद भी सुनाया तो क्या सुनाया कि अदालत जो है उनकी ज़मानत को रिजेक्ट करती है और उनके अखराज मुकदमा की दरख्वास्त भी रिजेक्ट की जाती है। नाज़रीन कराम इस वक्त पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है उसके लिए ये है कि हर किसी को पहले ही आम आवाम तक को पता होता है कि क्या फैसला आना है, और ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 11 दिन का फैसला रिजर्व किया था ये सबको पता था कि क्या फैसला आना है। असल में ये मुकम्मल तौर पर क्या फैसिलिटेट किया जा रहा है उस साइफर अदालत को, ताकि वो जो है जिस तरह तोशा खाना के अंदर फैसिलिटेट किया गया कि ट्रायल रोका नहीं गया और इधर से जानबूझ के फैसले डिले किए गए ताकि उधर से फैसला आ जाए और दरखास्तें जो है सारी इनरेगुलेट हो जाए। तो अब इसी तरह आमिर फ़ारूक साहब पूरी तरह से फैसिलिटेट कर रहे हैं साइफर केस की अदालत को कि वो अब जल्दी से अपना फैसला कर ले और मैं फैसले बाद में करूँगा। लेकिन अब ये हुआ है कि जब इसके खिलाफ अब इंटरपोल अपील होगी, यानी साइफर केस में ज़मानत और खराज मुकदमा के खिलाफ, तो आमिर फ़ारूक साहब नहीं सुनेंगे। ये एक गुड साइन है। सुप्रीम कोर्ट में भी उनके वकील सलमान सफदर ने कहा कि हमारे पास ऑप्शन है सुप्रीम कोर्ट भी जाने का। लेकिन नाज़रीन अब असल जो शेर अब्दुल मरवत साहब ने भी एक बात की है, वो कहते हैं कि जो इमरान खान है वो सदर आरिफ अलवी से बहुत मायूस हैं। वो कहते हैं कि सदर आरिफ अलवी जब हज पर गए थे तो वो डील करके हज पर गए थे ताकि नवाज शरीफ साहब के हक में जो कानून साजी वो हो सके और सदर ना हो तो उनके गैर मौजूदगी में जो है ना वो सदर जो हैं वो इस यानी कि वो समझते हैं कि उनकी गैर मौजूदगी में सदर साहब इसलिए गए कि ताकि पीछे से कानून बन जाए, नवाज शरीफ साहब को फ़ायदा हो जाए। और साथ साथ उन्होंने कहा कि 3 चैनल का भी इमरान खान साहब ने बाइकाट करने का हमें कहा, जिसमें समा न्यूज़ है, जियो है और 24 न्यूज़ है। तो इस हवाले से जो उनकी अभी तक किसी पीटीआई की जो कोर कमेटी है उसकी तरफ से कोई ऐसा बयान सामने नहीं आया जिसमें उन्होंने कहा हो कि इन 3 चैनल्स का बाइकाट करना है या वो सदर आरिफ अलवी साहब से मायूस होने के बारे में हो।
دوسری اطلاعات یہ ہیں کہ صدر عارف الوی صاحب اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان اور پی ٹی آئی کو جو ہے الیکشن کے اندر شامل کیا جائے۔ اب ناظرین اگلی خبر کی طرف آتے ہیں، اور وہ خبر ہے جناب جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، جس میں علی محمد خان صاحب ہیں، اسد کیسر صاحب ہیں اور سینیٹر سیف صاحب ہیں۔ ان کی جو مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کی ساس کی وفات پر انہوں نے تعزیت کی ہے۔ تو اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف تعزیتی ملاقات تھی اور خیبر پختونخوا کے اندر ایک رواج ہے، یعنی ان کی روایات ہیں، مگر ناظرین ان کی جو ساس کی وفات ہے وہ تقریباً 10-15 دن پہلے ہوئی ہے، اور اتنی لیٹ ملاقات ہوئی ہے، تو یہ ملاقات جو ہے آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ صرف ملاقات ہوئی ہے کہ تعزیت کے سلسلے میں۔ اب ناظرین اس ملاقات کو بنیاد بنا کے کچھ صحافی دوست ہمارے اور جو پرو مسلم نون ہیں اور دوسری پارٹیز ہیں جو پی ٹی آئی کی اینٹی ہیں، وہ انہوں نے ایک بیانیہ اس وقت پھینک رہے ہیں کہ جی پاکستان تحریک انصاف نے جا کے مولانا فضل الرحمان کے پیر پکڑ لیے، یعنی کہ اب اس طرح کو رویہ وہ رکھ رہے ہیں اور اس کو ظاہر کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی، کیونکہ اب پہلے تو مولانا اور پی ٹی آئی کی بہت زیادہ مخالفت تھی، اور اتنا کہہ لیں کہ اتنی مخالفت تھی کہ اس کے بعد جو ہے پی ٹی آئی اب اس کے پاؤں پکڑنے لگ گئی ہے۔ ناظرین کرام یہ بات لگ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ سیاست میں جو ہوتا ہے نا، سیاست چیز اسی نام کا ہے کہ نہ تو کوئی پارٹی آپ کی مستقل دشمن ہوتی ہے اور نہ ہی آپ کسی کو مستقل دوست بنا سکتے ہیں، تو سیاست میں اونچ نیچے سب کچھ چلتا جاتا ہے۔ اس کی واضح مثال آپ کے سامنے ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی۔ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پچھلے تقریباً 35-40 سال سے ایک دوسرے کے خلاف سیاست کر رہے ہیں، اور شروع سے ہی ان کی مخالفت رہی ہے، اور ہر جگہ پہ وہ الیکشن بھی پارٹیاں بھی دو ہوتی تھیں اور دونوں ایک دوسرے کے مخالف تھیں، اور بہت زیادہ ویر تھا ایک دوسرے کے بیانات آپ کے سامنے ہیں کہ کس طرح کے ایک دوسرے کے اوپر الزام بھی لگائے جاتے ہیں۔ زرداری صاحب کو مسٹر 10% اور مال کھا گیا سارا، اور زرداری صاحب کہتے تھے کہ اگر میں میاں صاحب کے ساتھ صلح کر لی تو مجھے اللہ بھی معاف نہیں کرے گا، تو اس طرح کی باتیں۔ لیکن پھر بھی وہ کیا ہوئے کہ انہوں نے 16 مہینے مل کے حکومت کی، اور صرف یہ کہ سیاسی مفاد انہوں نے اپنا دیکھا اور یہ نہیں دیکھا کہ ہماری مخالفت کتنی۔ اب یہی جو سلسلہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت زیر عتاب ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی مشکلات کم نہیں ہو رہی، تو جو سیاسی پارٹی ہوتی ہے وہ کیا کرتی ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی جو مستقبل میں آگے جہاں سے انہیں ریلیف ملتا ہوا نظر آتا ہے، یعنی سیاست میں جو ہے آپ اس طرح کے فیصلے لیتے ہیں جب پاکستان تحریک انصاف کو کوئی وے نہیں مل رہا، کوئی ان کے اوپر آسانی پیدا نہیں ہو رہی، تو ان کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کچھ اتحاد کر لیتے ہیں اور وہ اچھا فیصلہ کر رہے ہیں، یعنی آؤٹ آف دا وے آپ کو جا کے سوچنا پڑتا ہے جب آپ مشکل میں ہوتے ہیں، جب آپ کی پارٹی زیر عتاب ہوتی ہے، تو انہوں نے اب آؤٹ آف دا وے یہی سوچا ہے کہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف جو مولانا فضل الرحمان سے بات کرے، اور اگر کوئی مولانا فضل الرحمان کی طرف سے بھی اس طرح کا بیان آ جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں، تو اس سے یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو پریشر ہے نا، خاص طور کے پی کے اندر، وہ کم ہوگا، اور کے پی کے ہی وہ صوبہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، وہ پروونس ہے جہاں سے پاکستان تحریک انصاف دوبارہ اپنا مومنٹم گین کر سکتی ہے۔ پنجاب میں بہت مشکل ہے، لیکن کے پی کے میں سے اگر پاکستان تحریک انصاف اس طرح کی کوئی سیٹلمنٹ کر لیتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف وہاں سے جو ہے اپنا مومنٹم حاصل کر سکتی ہے۔ ناظرین آخر میں شیخ رشید صاحب کے حوالے سے انہوں نے آج ہائی کورٹ میں جو ان کی بازیابی کی پٹیشن تھی، اس میں انہوں نے بیان دیا ہے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے لیے سب کو میرے اغوا کار جو ہیں میں نے ان کو معاف کر دیا، تو ان کی معافی کے بعد جو ہے وہ عدالت نے وہ درخواست جو تھی وہ نپٹا دی ہے۔ ناظرین چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔